मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। मैं मौजूद हूं कराची प्रेस क्लब पे। आप देख सकते हैं कि पासवान के कारकुन और कायद अल्ताफ शकूर साहब मौजूद हैं, जो कि पाकिस्तान में इनका कहना है कि असासे बेचे जा रहे हैं। उसके हवाले से ये कराची प्रेस क्लब एहतजाज कर रहे हैं। तो मेरे साथ अल्ताफ शकूर साहब मौजूद हैं, जो कि पासवान के कायद हैं। आइए चलता हूं और पूछता हूँ क्या कहेंगे सवाल। लोग यहाँ बड़ी तादाद में पासवान की तरफ से हो, आप एज ए चेयरमैन, तो आप क्या समझते हैं क्यों ऐसा हो रहा है, क्या कहें? देखें, ये पाकिस्तान पर अमेरिकी हुकूमत है और आज से नहीं, पिछले 70 सालों से है। पाकिस्तान को माशी तौर पे दिवाला किया जा रहा है। यहाँ पर एक हुकूमत आती है, दूसरी आती है, एजेंडा लेकर आते हैं, प्रोमिसेस करके आते हैं, फिर इक़्तिदार में आते हैं। इससे पहले इनसे कहा जाता है कि इनको असाइनमेंट दिए जाते हैं कि तुमने ये असासे बेचने हैं, तुमने ये असासे बेचने हैं। इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, या इसके बाद फिर आने वाले मलाला हो या कोई और हो, ये सब अमरीकी एजेंडा पे काम कर रहे हैं। पाकिस्तान को माशी लिहाज से इनको मफलूज करना है। ये पाकिस्तान को कभी भी अपने टांग पे खड़े नहीं होने देंगे। हमारे पास देखें, मारीन माशियात आपके साथ बैठी हैं, डॉक्टर शाहिदा वजारत, इस जैसे पेट्रियोटिक मारीन माशियात को अब क्यों मौका नहीं देते? अब क्यों अमरीकी एजेंटों को हम पे मुसल्लत करते हैं? ये पाकिस्तानी असासे इनके बाप की जागीर नहीं है। ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इमरान खान, जरदारी की मिल्कियत नहीं है। ये इन पाकिस्तानी, इन गरीब, इन मजलूम पाकिस्तानियों के असासे हैं कि जिन्होंने पेट पर पत्थर बांधकर, फाके करके, लोड शेडिंग भुगत कर, पानी की लोड शेडिंग, बिजली की लोड शेडिंग भुगत कर, बेरोजगारी का मुकाबला करके आज पाकिस्तान को इस हाल में पहुंचाया। लेकिन ये जो हमारे हुक्मरान हैं, चाहे वो सिम्पोर्टेड हो, चाहे वो सेलेक्टेड हो, इनका एजेंडा है कि पाकिस्तान को तबाह करना है, पाकिस्तान को कभी भी सियासी इस्तेहकाम नहीं मिलने देना जब तक ये हुकूमत में मौजूद है। हमारा मुतालबा है डॉक्टर शाहिदा वजारत की तंजीम का, पासवान का, हम सबों का ये मुतालबा है कि ये जो ऐवानों में बैठे हैं अमरीकी एजेंट, इनको निकाला जाए, अवामी हुकूमत लाई जाए। ये जो 50 आप कहते हैं अमेरिकी एजेंट निकाले जाएं, आपको पता हो कि आफिया सिद्दीकी के लिए आपने बड़ी आवाज़ें उठाई, इतना शायद ही किसी पार्टी ने उठाई एज एक चेयरमैन पासवान का। उसके बाद डेनियल पेल का मसला हुआ, आपने उस पर मुतालबे किए, उसके बावजूद आफिया सिद्दीकी को क्या नहीं लाया गया? तो आप समझते हैं आपकी आवाज़ें कहाँ तक सुनी जाएगी? देखिए, आफिया सिद्दीकी की वापसी में रुकावट अमेरिका नहीं है। आफिया सिद्दीकी की वापसी में रुकावट पाकिस्तान है। आफिया तो पाकिस्तानी नेशनल है, उसके पास तो वहाँ का वर्क परमिट भी नहीं है, वो तो पढ़ने गई थी। आफिया तो उनके लिए एक बहुत बड़ा मसला है। वो तो जान छुड़ाना चाहते हैं। पाकिस्तान को कई दफा ऑफर कर चुके हैं कि ले जाओ आफिया को। पाकिस्तान पे एक्शन ले रहा है, इसलिए तो इनको डर है कि बहुत सारे चेहरों पे निकाब है ना, उतर जाएंगे। किसने बेचा, कितनी दफा बेचा, किसने अपने उसके बदले मुकदमात ख़त्म करवाए? रेमंड डेविस आया, चला गया। अमरीकी 5000 फौजी, अब अफगानिस्तान में तालिबान ने टेक ओवर किया, तो 5000 फौजियों को निकलने का, या हमारे जो हमारे हैंडसम वजीर आज़म है ना, क्यूट हैंडसम वजीर आज़म, वो क्या एक आफिया को नहीं ला सकते थे? उन्होंने जबकि आने से पहले कहा था कि मैं उन्होंने कहा था 100 दिन में वापस लाएंगे। उन्होंने कहा था मैं आफिया को 100 दिन में वापस लाऊंगा। तो कहाँ गए उनके वादे? उनकी वालदा 20 साल तक अपनी वालदा का, बेटी का इंतजार करती रही। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो उनके वालिद और उनके वालिद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात अल्लाह ताला ने करवा दी, लेकिन डॉक्टर आफिया की वालदा के नसीब में नहीं था। वो डॉक्टर आफिया से बगैर मिले चली गई। अब अंदाज़ा तो लगाएं उसका क्या मकाम होगा, उसका क्या मर्तबा होगा। लेकिन इन हमारे बेशरम हुक्मरानों को शर्म नहीं आती। नाज़रीन, ये थे अल्ताफ शकूर साहब, पासवान के चेयरमैन, जिनकी आपने गुफ्तगू सुनी। अब मेरे साथ एक ख़वातीन मौजूद हैं, आइए पूछता हूँ कि क्या कहेंगे आज इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मैम, आज जो यहाँ पे जो इतराज़ कर रहे हैं, अल्ताफ शकूर साहब खुद मौजूद हैं जी। पासवान डेमोक्रेटिक पार्टी ने और प्रोफेशनल इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट एंड पॉलिसी प्रैक्टिशनर्स ने, हम दोनों ने मिलकर ये किया था। और हमने ये, हमारा मेन जो एजेंडा था वो ये था कि पाकिस्तान के जो असासे हैं, इनकी जो नेचकारी हो रही है और औने पौने हो रही है, उसको हम रुकवाने के लिए। क्योंकि आप देखिए कि पाकिस्तान के पास बहुत से मुनाफा बख्श इदारे हैं
PPL ہے, OGDCL ہے, اور وہ بہت منافع بخش ہیں. تو بہت عرصے سے استعمار کی نظریں ہمارے منافع بخش اداروں پہ لگی ہوئی ہیں, خاص طور پہ اس لیے کیونکہ پچھلی جو حکومت تھی عمران خان کی, انہوں نے ہمارا اسٹیٹ بینک جس کا ٹریلینس آف روپے میں جس کا منافع ہے وہ انہوں نے اٹھا کے IMF کے حوالے کر دیا. اور IMF کے حوالے کرنے کا مطلب ہے کہ امریکہ کے حوالے کرنا. اور آج کل کے حالات میں وہ جو نمبر 2 پرسن ہیں IMF کی, وہ گیتا گوپیناتھ ہیں, وہ انڈین نیشنل ہیں اوریجن کی. تو وہ ان تمام جو ترقی پذیر ممالک کے معاملات ہیں وہ دیکھ رہی ہیں. تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ پاکستان کی معیشت کو ہندوستان اور امریکہ مل کے چلا رہے ہیں. لیکن IMF کی جو آپ نے بات کی, یہ تو ہر حکومت میں ہم انہی کے رحم و کرم پہ چل رہے ہیں, تو ہم کب تک چلتے رہیں گے اور کب تک آپ لوگ اتنا کرتے ہیں؟ دیکھیے, جب بھی کوئی حکومت آنے لگتی ہے, میں اس کے آنے سے پہلے میں مضمون لکھنا شروع کرتی ہوں اور میں ان کو بتانے کی کوشش کرتی ہوں کہ IMF کے پاس جانے سے کیا مسائل ہیں. میں 90 کی دہائی کا حوالہ دیتی ہوں. 90 کی دہائی میں جب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومتیں تھیں تو وہ بہت زیادہ انہوں نے IMF سے قرضے لینا شروع کیے, اور اس کی وجہ سے ہمارا جو شرح نمود تھا 1990s کا وہ 2.1% تھا, جبکہ اس سے پہلے ہمارا شرح نمود 6.4% تھا ایوریج اینول فار دا ڈیکیڈ. اور پھر ہمارے 5,000 کارخانے بند ہو گئے 90 کی دہائی میں. ہمارے 20 لاکھ ملازمین بے روزگار ہو گئے, اور ہماری شرح یہ جو تھی غربت یہ بہت بڑھ گئی. ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے کہا کہ پاکستان میں 50% لوگ شرح پاورٹی سے نیچے رہ رہے ہیں, اور اندرون سندھ میں 85% لوگ غربت کے شکار ہو گئے. میں نے اس سب کا حوالہ دیا اور میں نے کہا کہ اس لیے نہیں جائیں, مگر بات یہ ہے, دیکھیے ہمارا نظام اس کا قصوروار ہے. ہمارے یہاں جو بھی حکومت میں آنے لگتا ہے اس کو باہر سے ان کو کنٹرول کر لیا جاتا ہے, ان کو ہائی جیک کر دیا جاتا ہے, اور ان سے باتیں منوا لی جاتی ہیں کہ اگر وہ یہ سب کریں گے تو ان کو اقتدار میں آنے دیا جائے گا. تو یہ ساری حکومتیں جو ہمارے یہاں لائی جاتی ہیں یہ سب باہر سے لائی جاتی ہیں. تو اس لیے جب تک ہم اپنا نظام صحیح نہیں کریں گے IMF ہم پر اسی طرح مسلط رہے گا, اور ہماری وہ کرتا رہے گا استحصال. نظام کون صحیح کرے گا پاکستان کا؟ کون آئے گا ایسا بندہ؟ لوگوں نے عمران خان صاحب پہ ایک امید لگائی تھی, انہوں نے کیا اثر کیا پاکستان کے بھی آپ نے دیکھا. تو آپ کے ذہن میں کیا ہے, کون ایسا دیکھیے, بہت ضروری ہے کہ آرمی میں یہ شعور ہونا چاہیے, کیونکہ آرمی ایک ایسا ادارہ ہے جو ہمارے یہاں ابھی تک پاور کا سینٹر ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر کوئی صحیح آرمی چیف آئے گا تو اس نظام کو دھچکا لگا سکتا ہے. پاکستان کی قوم میں بہت شعور ہو گیا ہے. ہم سب دیکھیے پاسبان کے سارے ہمارے ساتھی جمائیں, اور آرمی حل ہے اس کا. دیکھیے, آرمی میں صحیح قیادت اگر آئے تو حل ہوگا, اور کیونکہ قوم میں بہت وہ ہو گیا ہے شعور, اور لوگ اب بالکل برداشت نہیں کر رہے ہیں کہ ہم پہ امریکہ مسلط رہے. لوگ بالکل برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ امریکہ ہماری حکومتیں بناتا رہے, ہماری حکومتیں ہٹاتا رہے. اب ملالہ کو تیار کر دیا ہے. تو دیکھیے, ہم لوگوں کو اس ملک کا نظام بدلنا ہے, اور اگر آرمی میں سے کوئی نہیں نکلا تو میں سمجھتی ہوں کہ اس ملک کے لیے بہت خطرناک ہے, کیونکہ پھر لوگ نکل آئیں گے. پھر لوگوں کا آرمی کے ساتھ تصادم کا ڈر ہے, کیونکہ آرمی کو چاہیے کہ پاکستان کے مفادات کو ضرور ملحوظ خاطر رکھے. سیاستدان تو جیسے ہیں وہ ہم سب کو پتہ ہے, مگر آرمی کی لیڈرشپ کیا کر رہی ہے, ہمیں آرمی کی لیڈرشپ سے بھی پوچھنا ہے کہ وہ پاکستان کے مفادات کے لیے کیا کر رہی ہے, اور امریکہ کا تسلط ہم پہ ختم کرنے کے لیے آرمی کا کیا رول ہے. جی ناظرین, آپ نے جو اس کے قائد تھے الطاف شکور صاحب, ان کی بھی گفتگو سنی, خواتین کی گفتگو سنی. سب کا کہنا یہی ہے کہ پاکستان کے لیے اللہ کرے کوئی ایسا نیک بندہ ہے جو پاکستان کے لیے کام کرے, پاکستان کی عوام کے لیے کام کرے. یہی سب سے بڑا. اور میں ایک چیز بتاتا تو الطاف شکور صاحب کا ایک اپنا کردار تھا جنہوں نے عافیہ صدیقی کے لیے بہت ہی زیادہ آواز اٹھائی. اور چاہے اس سے پہلے ہم اگر چلے جائیں 93, 96 یا 94 میں, اس ٹائم بھی جب کوئی ڈبل سواری کا مسئلہ ہوتا تھا تو سب سے پہلے پاسبان میدان میں اترتی تھی, اس کے لیے کام کرتی تھی, عوام کے لیے کام کرتی. تو آگے فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے, کس کو لانا ہے کس کو نہیں لانا. اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.